वेलकम बैक। फौज की हिमायत याफ्ता अबूरी हुकूमत को बोल नहीं, अबूरी हुकूमत का खाका हम देंगे। बांग्लादेश में तलबा तहरीक के रहनुमाओं का नोबल इनाम याफ्ता डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को अबूरी हुकूमत का सरबराह मुकर्रर करने का मुतालबा। तलबा रहनुमाओं के अल्टीमेटम पर सदर शहाबुद्दीन ने पार्लियामेंट तहलील कर दी। तहरीक के मुतासरीन को मुआवजे देने का भी ऐलान कर दिया। साबिक वजीर आजम खालिदा जिया को रिहा कर दिया गया। ढाका कोर्ट ने 1000 से ज्यादा सियासी कैदियों की रिहाई का हुक्म दे दिया। अमेरिका ने हसीना वाजिद का वीजा मंसूख कर दिया। भारतीय मीडिया ने बांग्लादेशी जराए से दावा किया कि हसीना वाजिद को भारत में महफूज खुफिया मकाम पर रिहाइश दी गई है। हसीना वाजिद बरतानिया में सियासी पनाह चाहती हैं, लेकिन बरतानवी होम ऑफिस का कहना है इमिग्रेशन कवानीन वाज़ेह हैं। बरतानिया पनाह के मुतलाशी अफराद को मुल्क में दाखिले की इजाजत नहीं देता। जो लोग बैनुल-अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ के मुतलाशी हैं उन्हें पहले बरतानिया पहुंचना होगा। भारतीय वजीर खारजा जयशंकर राज्यसभा में हसीना वाजिद की आमद की वजाहतें देते रहे। बोले, हसीना वाजिद ने शॉर्ट नोटिस पर भारत आने की दरखास्त की। बांग्लादेश की सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक थी। हसीना वाजिद और बांग्लादेशी हुकाम ने बैक वक्त फ्लाइट क्लियरेंस की दरखास्त की थी, जिसके बाद हसीना वाजिद गुज़श्ता शाम नई दिल्ली पहुंची। बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद का तख्ता उलटने के बाद साबिक वज़रा और अफसरान की पकड़ धकड़ शुरू हो गई है। साबिक वज़ीर ख़ारजा हसन महमूद और वज़ीर मुमलिकत बराए मवासलात जुनैद अहमद पालक को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों साबिक वज़ीरों को हज़रत शाह जलाल एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया। बांग्लादेशी फौज में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां कर दी गई। इंटेलिजेंस चीफ मेजर जनरल ज़ियाउल एहसन को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। बांग्लादेशी ISPR के एलामिये में कहा गया है कि मेजर जनरल रिजवानुर रहमान नए DG NTMC होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल सैफुल आलम को वजारत खारजा में तैनात किया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल मुजीबुर रहमान GOC आर्मी ट्रेनिंग और डॉक्ट्राइन कमांड होंगे। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद तबरेज शम्स चौधरी को क्वार्टर मास्टर जनरल, लेफ्टिनेंट जनरल मिजान अनवर शमीम को चीफ ऑफ जनरल स्टाफ तैनात किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद शाहीन उल हक को कमांडेंट NDC मुकर्रर किया गया है। बांग्लादेश में फौज ने कर्फ्यू उठा लिया, तालीमी इदारे खुल गए। स्टॉक मार्केट में आज कारोबार का आगाज तेजी से हुआ। हसीना वाजिद को फरार कराने पर मुजाहिरीन का गुस्सा ठंडा न हुआ। शेख मुजीब की जाती रिहाइशगाह को भी आग लगा दी गई। साबिक कप्तान क्रिकेट टीम मशरफी मुर्तजा का घर भी जला दिया गया। एहतजाज मुजाहिरों के दौरान हलाकतों की तादाद 440 से तजावुज कर गई। न्यूयॉर्क में बांग्लादेश के काउंसिल खाने में बंगाली दाखिल हो गए। लोगों की बड़ी तादाद ने काउंसिल खाने में हसीना वाजिद और हुकूमत मुखालिफ नारे लगाए। काउंसिल खाने में लगी शेख मुजीब की तस्वीरें भी उतार दी। काउंसलेट का अमला मुजाहिरीन को रोकता रहा, लेकिन उनकी एक न सुनी। अवामी लीग का इंतखाबी निशान किश्ती को भी हटा दिया। ढाका में हंगामों के दौरान मुजाहिरीन ने भारत का सकाफती मरकज भी फूंक डाला। गुज़श्ता रोज मुश्तइल हुजूम ने धान मंडी में वाक़े इंदिरा गांधी कल्चरल सेंटर पर हमला करके जला डाला। बांग्लादेश में 13 साल से बंद जमात इस्लामी का दफ्तर खोल दिया गया। कारकुनान और दीगर रहनुमा जमा हो गए। अमीर जमात इस्लामी बांग्लादेश डॉक्टर शफीकुर रहमान ने सबका खैर मकदम किया। कारकुनान गुलदस्ता लेकर आए। बांग्लादेशी सदर के हुक्म पर अपोजिशन रहनुमा और साबिक वजीर आजम खालिदा जिया को रिहा कर दिया गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जमात इस्लामी के रहनुमा बैरिस्टर अहमद बिन कासिम को भी 8 साल बाद रिहा कर दिया गया है। बैरिस्टर अहमद के बारे में किसी को जिंदा होने का यकीन नहीं था और उनकी नमाज जनाजा भी पढ़ा दी गई थी। अहमद बिन कासिम सजाए मौत पाने वाले बांग्लादेश के सबसे बड़े निजी बैंक के सदर मीर कासिम अली के साहबजादे हैं। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कौमी असम्बली में इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल हुकूमती रुकन बिलाल अजहर कियानी ने पेश किया। PTI अरकान की जानिब से बिल की शदीद मुखालफत की गई। PTI अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी। अपोजिशन अरकान सिबगतुल्लाह और अली मोहम्मद खान ने बिल में तरमीम पेश की, जिन्हें मुस्तरद कर दिया गया। कौमी असम्बली से मंजूरी के बाद बिल को सेनेट से भी मंजूर कर लिया गया। सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद ये बिल कानून बन जाएगा। बिल के मुताबिक जो शख्स 3 दिन में किसी जमात में शामिल हो वो किसी और जमात में नहीं जा सकता। जिस जमात की कोई सीट नहीं वो मखसूस नशिस्तें नहीं ले सकते।
Motion to the House. It has been moved that the bill further to amend the Elections Act 2017, the Elections Second Amendment Bill 2024 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted. Consequently, the bill is passed. قومی اسمبلی سے منظوری کے بعد بل کو سینٹ سے بھی منظور کر لیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں زاہد مشوانی سے. بتائیے زاہد. سینٹ میں اس بل کی ڈرامائی منظوری دی گئی. اپوزیشن نے اس پر شدید احتجاج کیا. طلال چودھری نے جب بل پر تحریک پیش کی تو اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا, شور شرابہ کیا, ہنگامہ آرائی کی اور کہا کہ یہ بل اپوزیشن کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے. اس پر اپوزیشن کا خیال تھا کہ ان کو موقع دیا جائے کہ وہ اس پہ بات چیت کریں. چیئرمین نے کہا کہ سب لوگوں کو بات کرنے کا موقع دیا جائے گا. وزیر قانون نے اس پر بات چیت کی اور پھر اس کے بعد اپوزیشن کے قانونی ماہرین, سینیٹر جو اراکین موجود تھے, انہوں نے کہا کہ ہم اس پر بات کریں گے. چیئرمین نے کہا کہ سب کو موقع دیا جائے گا لیکن پہلے اس بل پر تحریک پیش ہونے دیں. بل پر جب تحریک پیش کی, تحریک کی منظوری دی گئی, ساتھ ہی چیئرمین نے بل پیش کر دیا اور اس کو شکوار منظوری دی گئی. آنن فانن شکوار منظوری کے بعد اپوزیشن نے اس پر شور شرابہ کیا اور کہا کہ یہ سب ملی بھگت ہے, ہمیں تو کہا گیا تھا اس پر ہم بات چیت کریں گے لیکن اب بل جو ہے وہ پیش ہو چکا, منظور ہو چکا, اس پر اب کیا بات کی جا سکتی ہے. فاروق چکمہ نے کہا کہ آئین اور قانون کے مطابق جب بل منظور ہو جائے, شکوال منظور ہو جائے, اس پر کوئی بات نہیں کی جا سکتی. اس وقت ایوان میں شور شرابہ اور ہنگامہ. بہت شکریہ زاہد مشوانی. تحریک انصاف نے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل کے خلاف سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کر دیا. چیئرمین بیرسٹر گوہر بولے, بانی کا نظریہ عوام میں صلاحیت کر چکا. کل آپ نے عوام کا جمع غفیر دیکھ لیا, یہ حکومت کے لیے نشان عبرت ہے. شہباز شریف حسینہ واجد سے بھاگنے کا طریقہ اور راستہ پوچھ لے. عوامی رائے کا احترام نہ کرنے والوں کا حسینہ جیسا ہی انجام ہوتا ہے. صریحاً آئین کے خلاف قانون سازی ہو رہی ہے. اس مرتبہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ریزرو سیٹس وومن کی اور مائنارٹی کے سیٹ ان کو لے. ایک نیا قانون سازی کر کے انلیگل انکانسٹیٹیوشنل, یہ ہم چیلنج کریں گے اور یہ چیلنج انشاءاللہ سپریم کورٹ سے ڈیسائیڈ کریں گے. جو عمران احمد خان نیازی کا نظریہ نہیں بھولے وہ لوگوں میں شریعت کر بیٹھا ہے. کل آپ نے عوام کی جمع غفیر دیکھ لیا ہے اور یہ حکومت کے لیے نشان عبرت بنے گا. یہ بہتر ہے شہباز شریف آج سے فون کر لے حسینہ واجد کو, راستہ پوچھ لے جانا پھر کس طریقے سے. عوام کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے والوں کا یہی حق ہوتا ہے. پولیٹیکل پارٹی کو آپ پولیٹیکل سپیس نہیں دیں گے تو یہ سپیس کوئی اور لے گا اور آپ کا نتیجہ بھی حسینہ واجد جیسا ہی ہوگا. اور اب اولمپکس اپڈیٹ. اور امید کی پہلی کرن. پیرس اولمپکس میں ارشد ندیم نے جیولن تھرو کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. قومی سٹار ایتھلیٹ نے پہلی ہی باری میں 86.59 کی تھرو پھینکی. بھارت کے نیرج چوپڑا بھی فائنل میں پہنچ گئے. میڈل کا فیصلہ جمعرات کو ہوگا. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا دھرنے کو مارچ میں بدلنے کا اعلان. کہتے ہیں حکومت مذاکرات کے لیے سنجیدہ نہیں, مذاکراتی کمیٹی فرار ہے. 8 اگست کو مری روڈ پر پرامن مارچ ہوگا. آگے بڑھیں گے. 11 اگست کو لاہور اور 12 اگست کو پشاور میں دھرنا دیں گے. 14 اگست کے بعد تاجروں کے ساتھ مل کر شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان ہوگا. کمیٹی حکومت نے مذاکرات کے لیے بنائی اور وہ فرار اختیار کر چکی ہے. حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہی. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 8 تاریخ کو پرسوں انشاءاللہ اس دھرنے کے شرکاء مارچ کریں گے مری روڈ پہ, آگے کی طرف بڑھیں گے. 11 تاریخ کو لاہور میں ایک تاریخی دھرنا ہوگا. 12 اگست کو پشاور میں تاریخی دھرنا ہوگا جو جلسہ عام میں تبدیل ہو جائے گا. 14 اگست کے بعد انشاءاللہ ہم ہڑتال بھی اناؤنس کریں گے. یہ بجلی کے پمپ قبول نہیں ہے, یہ تنخواہداروں کا ٹیکس قبول نہیں ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں بارش سے سیلابی صورتحال برقرار ہے. روہڑی کینال کا شگاف 3 دن بعد بھی بند نہیں کیا جا سکا. کئی دیہات ڈوبے ہوئے ہیں. کوٹ ادو میں دریائے سندھ سے متصل کئی بستیاں پانی کی نظر ہو گئیں. کئی علاقوں کا زمینی رابطہ منقطع ہے. بارش کے بعد مسائل کے انبار. کئی علاقوں میں سیلابی صورتحال برقرار. روہڑی کینال میں پڑنے والا شگاف 3 دن بعد بھی پر نہیں کیا جا سکا. کئی دیہات ڈوب گئے. ہزاروں افراد متاثر. فصلوں کو بھی نقصان پہنچا. جیکب آباد میں بارش کے بعد نکاسی کا کام شروع نہ ہو سکا. مقامی آبادیوں میں پانی جمع ہونے کی وجہ سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا. وسطی محمد میں بھی سیوریج کا نظام درہم برہم. بارش کے بعد گلی گلی گندا پانی جمع.
कोट अद्दू के करीब दरियाई सिंध का पानी बस्तियों में दाखिल हो गया। सैकड़ों एकड़ पर फसलें और मकानात तबाह हो गए। ग्लेशियर्स पिघलने से दरियाई चित्राल में ऊंचे दर्जे का सैलाब आ गया, जिसकी वजह से आबादियों और फसलों को नुकसान पहुंचा। इंतजामिया ने मुतासरीन के लिए खैमा बस्ती कायम कर दी है। के साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिल्म इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।